औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सूफ़ी हारून और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स वर्ल्ड पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। बहुत अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है और उसकी वजह मैंने अपनी आखिरी वीडियो में जो आपसे 6 महीने पहले अपलोड की थी उसमें बताया था कि मैं पाकिस्तान से दोबारा स्पेन शिफ्ट हो गया हूँ। तो उस वजह से काफ़ी अर्सा कुछ एक तो आपको पता है कि किसी नई जगह पे जाने में एडजस्ट होने में कुछ टाइम बीत जाता है और फिर कुछ बीच में कोरोना के 3 महीने जो हैं वो उन्होंने सारा सिस्टम जो है वो हिला के रख दिया। तो इस सूरत हाल की वजह से 6 से 7 महीने 8 महीने मैं आपके साथ मुसलसल रब्ता नहीं रख सका, जिसके लिए माज़रत। और इंशाल्लाह अब ये सिलसिला जब दोबारा शुरू करने जा रहे हैं तो आपके साथ ये रब्ते का सिलसिला रहेगा, मुसलसल रब्ता रहेगा। आज पहले दिन पहली बात जो आपके साथ करनी है वो मेरा हमेशा से फेवरेट सब्जेक्ट है। फेवरेट इसलिए कि मैं ईमानदारी के साथ ये समझता हूँ कि जब तक हम पाकिस्तान में स्पोर्ट्स की ऑर्गेनाइजेशंस को, स्पोर्ट्स के इंस्टीट्यूशंस को मजबूत नहीं करेंगे, यहाँ पे काबिल और अहल लोगों को नहीं लेके आएंगे, तब तक पाकिस्तान में स्पोर्ट्स जो है वो तरक्की नहीं कर सकता। हमारे प्लेयर्स दुनिया में एक्सेल नहीं कर सकते। और अगर हम स्पोर्ट्स को सिर्फ स्पोर्ट्स समझते हैं और तो ये हमारी बहुत बड़ी खामख्याली है, क्योंकि पूरी दुनिया में स्पोर्ट्स को टूरिज़्म के साथ लिंक किया जाता है, स्पोर्ट्स को जो है वो इकोनॉमी के साथ लिंक किया जाता है, और आपके इमेज बिल्डिंग के लिए और कल्चर के फ़रोग़ के लिए जो है वो लिंक किया जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हम इसको स्पोर्ट्स के साथ भी सिर्फ लिंक करने में कामयाब नहीं हो सके आज तक। 70-72 साल हमारे मुल्क के जो हैं वो बने हुए हो गए। हमारा दुनिया आगे जा रही है और हम जो है वो स्पोर्ट्स में रिवर्स पे हैं। पता नहीं अब ये कल कितना अर्सा मज़ीद ऐसा चलेगा। आज जो मैं आपसे बात करने चाह रहा था वो गुज़श्ता रोज़ मेरे पास एक जो है वो हैंड आउट आया था गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का, मिनिस्ट्री IPC का, उसमें जिसमें ये बताया गया था कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की 88वीं एग्जेक्टिव कमेटी का इजलास हुआ है और जिसमें वफाकी वज़ीर डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने एक कमेटी बनाई है जो रिवाइज करेगी 2005 की स्पोर्ट्स पॉलिसी को। कमेटी बना दी है, कमेटियाँ बनती रहती हैं, रिवाइज भी होते हैं, कोई सी मामला नहीं, लेकिन एक ऐसे कानून को रिवाइज करने के लिए, एक ऐसे ज़ाब्ते को रिवाइज करने के लिए जिस पर 2005 से 2020 तक 15 साल हो गए अमल दरामद ही नहीं हुआ, तो वो कानून कैसा और उस पर अमल दरामद कैसा और उसको रिवाइज़ क्या, तो ये बड़ा मेरे लिए थोड़ा सा शॉकिंग भी था, इंटरेस्टिंग भी था। तो मैंने कहा आपसे भी बात करें, आपको भी अपनी राय दें, बताएं कि भाई ये क्या है और डॉक्टर साहब क्या सोच रही हैं और क्या होना चाहिए। जो मेरी नज़र में है, हो सकता है मैं गलत हूँ, हो सकता है मेरी कोई बात बहुत से दोस्तों को अच्छी ना लगे, हो सकता है कुछ को अच्छी लगे, लेकिन मेरा राय देने का एक हक़ है और मैं उसको इस्तेमाल करना चाहूँगा यकीनन। तो पहली तो बात डॉक्टर साहबा के लिए और आप पाकिस्तान के हर स्पोर्ट्स लवर के लिए वो जानने की ये है कि पाकिस्तान में स्पोर्ट्स के जो फेलियर है उसके पीछे सिर्फ एक ओलंपिक एसोसिएशन जिम्मेदार नहीं। हर फेडरेशन, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड और ख़ुद वज़ारत खेल, ये चारों मिले हुए पाकिस्तान की स्पोर्ट्स को तबाह करने के लिए, जो गुज़श्ता 15 साल 20 साल से हमने देखा। इसी तरह हमारे कोचेस का भी माफिया, हमारे प्लेयर्स का भी माफिया। सो हर बंदा जो है वो अपने अपने हिस्से में इस तबाही में भरपूर हिस्सा अदा कर रहा है। कोई फेडरेशन पे कब्जा किए हुए है और कोई आना चाहता है। ये क्वालिटी जो बैठे हुए हैं उनको प्रेफरेंस नहीं है कि जो बाहर बैठे हुए हैं वो उनसे ज़्यादा अहल हैं, उनमें से अच्छे कोचेज़ हैं, उनमें से अच्छे ऑर्गेनाइजर्स हैं, उनमें से अच्छे प्लेयर्स भी हैं पुराने, जो आएँ तो शायद बेहतर हो जाए। ऐसा भी है। और ऐसा भी है कि जो बाहर बैठे हुए हैं वो इतने नायल हैं कि वो सही काम करने वाले बैठे हुए को भी नहीं सुकून लेने देते। तो मतलब ये एक खिचड़ी सी पकी हुई है सूरत हाल में। ऐसे में इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जब आई थी तो हमें तवक्को थी कि बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी स्पोर्ट्स में, क्योंकि स्पोर्ट्स मैन आए हैं स्पोर्ट्स मैनों के लिए करेंगे, स्पोर्ट्स मैन उनको सपोर्ट करते रहे पूरे इलेक्शन में, समीउल्लाह साहब,
مختلف ہاکی کے پلیئرز، کرکٹ کے پلیئرز، وسیم اکرم، مطلب آپ جتنے بھی وہ سیلیبریٹریز تھے کرکٹ کے ہاکی کے سابقہ، وہ جہانگیر خان صاحب، اور سب لوگ آئے، سب نے سپورٹ کیا، خان صاحب کی حکومت بن گئی. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحب کو وفاقی وزیر بنایا گیا آئی پی سی کا، تو ان کو وزارت جو ہے کھیلوں کا معاملات بھی دیکھنے کو ملے. ڈاکٹر صاحب جب شروع میں تو ہمیں شاید ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ان کے بس کا کام نہیں ہے، لیکن بعد میں کچھ عرصے بعد جب جو انہوں نے اسٹیپ ان کیا، انہوں نے دیکھا، لوگوں سے ملی، تو میں بہت زیادہ تو ان سے نہیں ملا. پریس کانفرنسز میں مختلف جگہوں پہ ہیلو ہائی ہوتی رہی، سوال جواب بھی ہوتے تھے بطور صحافی، لیکن جب 2-3 دفعہ ان سے پرسنلی ملاقات ہوئی اور 15-20 منٹ 25 منٹ گفتگو آدھا گھنٹہ ہوئی، تو میں نے محسوس کیا کہ وہ سننے پہ زیادہ بلیو رکھتی ہیں، اور یہ بہت اچھا، بہت پازیٹیو ہوتا ہے کسی بھی انسان کے لیے، کسی پولیٹیشین کے لیے، اس کو سننے کی عادت ہو، کیونکہ ہمارے یہاں بہت سی بیماری یہ ہے کہ سنانے کی بہت عادت ہے. تو وہ سنتی تھی، تو میرا خیال تھا کہ ان کے آنے سے بہتری آئے گی. لیکن بدقسمتی یہ ایک پی ایم صاحب نے ایک دفعہ احسان مانی صاحب کو لگا دیا کہ جی آپ ہمیں اسپورٹس پالیسی کے اوپر تھوڑا سا ورکنگ کر کے دیں، اور سونے پہ سہاگا کہ احسان مانی صاحب نے اٹھایا. اور علی رضا صاحب جو ایک بہت اچھے لائر ہے، بہت ہی اچھے لائر ہیں اور بڑے نفیس انسان ہے، جو میں ذاتی طور پر نہیں جانتا، لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ سلجھے ہوئے آدمی ہیں، لیکن بہرحال وہ وکیل ہے، ان کا ایک پیشہ ہے، وہ اپنے پیشے کے اعتبار سے فیصلے ان کے کلائنٹ ہوتے ہیں، انہوں نے کلائنٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے، وہ ان کا بزنس ہے، تو اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں، ٹھیک ہے انہوں نے. لیکن مانی صاحب نے جو زیادتی کی وہ مانی صاحب کی طرف سے اینڈ پہ تھی، کہ انہوں نے یہ جانے بغیر کہ علی رضا صاحب پاکستان اولمپک ایسوسیشن کی طرف سے پاکستان اسپورٹس بورڈ کے خلاف یا گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ وکیل رہے ہیں، انہوں نے ان کو لگا دیا، اور انہوں نے پھر ایک پرپوزل بنائی. وہ پرپوزل ہوا میں ہے، کسی کو نہیں پتہ کیا ہے، وہ بھیجی گئی، وہ پتہ نہیں منسٹری کی سطح پہ رک گئی، کچھ لوگ کہتے ہیں وہاں پہ رک گئی، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پی ایم ہاؤس میں جا کے رک گئی، وہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی، لہٰذا اسپورٹس کو خان صاحب نے ٹچ نہیں کیا. آخری کچھ ایک تو ملاقات میں نے ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحب سے جب گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے کافی حد تک بریف بھی کیا، اور مجھے یہ سمجھ آئی کہ نہیں، وہ یہ چیز کو سمجھ رہی ہیں. وہ ان گفتگوؤں میں نے ان سے کہا کہ ایک سنسیئر پالیسی یہ ہے، بڑا اچھا یہ ہے کہ آپ یہ اسٹریٹجی بنا لیں کہ جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ کسی بھی سائڈ پہ ہیں، وہ پی او کے اندر ہیں یا پی او سے باہر ہیں، اور ان کو سپورٹ کریں. اور اس میں نے ان کو مثال دی کہ چودھری یعقوب صاحب ہیں والی بال والے، اسی طرح کرنل صاحب ہیں، کرنل وسیم ہیں تائیکوانڈو والے، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس طرح اظہر علی شاہ ہے سائیکلنگ والے، جن کو پی او پتہ نہیں کیوں ان کو ناپسند کرتی ہیں، مجھے تو نہیں سمجھ آتی آج تک. اور اس کے بعد جو ہے ایتھلیٹکس جیسا بھی ہے، جن صاحب کے ساتھ الیکشن ہے، الیکشن تو خان صاحب کا، نواز شریف کا، زرداری صاحب کا بھی تھا، ٹھیک ہے، تو وہ الیکشن ہے، تو وہ پریزیڈنٹ کے پی او کے کینڈیڈیٹ ہیں دونوں، تو ان کا آپس میں اپنی جگہ ہوگا، لیکن ایتھلیٹکس میں 12 جنرل صحیح ہر جگہ ہوتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہی چاروں فیڈریشنز ہیں پورے پاکستان میں ایمانداری کے ساتھ. فٹ بال کو چھوڑ کے، فٹ بال اور ہاکی، فٹ بال کو چھوڑ کے، فٹ بال کیونکہ فیفا کے پیسوں سے چلتی ہے تو اس کو ہم ڈسکس نہیں کریں گے اس دفعہ، لیکن یہ 4 فیڈریشنیں ہیں جو ہر سال اپنی نیشنل جونیئر نیشنل کرواتی ہیں. سو یہ کام کرنے والی ہیں، ان کو آپ فنڈنگ دیں، اور باقی بشک سب کی روک دیں، کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ نے آتے ہی یہ کیا تھا کہ فنڈنگ روک دی تھی، اور بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ یہ ظلم کر رہی ہے کھلاڑیوں کے ساتھ، یہ وہ. لیکن ان کی رائے یہ تھی کہ 18ویں ترمیم کے تحت، کیونکہ بجٹ تو ان کے صوبوں کے پاس چلا جاتا ہے، صوبوں کو چاہیے کہ وہ اپنی فیڈریشنز کو سپورٹ کریں. لیکن میں نے ان کو یہ رائے دی کہ آپ ان 4 فیڈریشنوں کو نیشنل انٹرنیشنل ایونٹس کے لیے سپورٹ کریں جتنا کر سکتی ہیں. انہوں نے کچھ حد تک ایگری بھی کیا، غالباً کیا یا نہیں کیا وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. لیکن ڈاکٹر صاحب کو یہ بہرحال میں نے نوٹ کیا کہ وہ چاہتی تھی کہ ہم کسی طرح یہ جو مافیا سٹائل میں چل رہا ہے کام، اس کو تھوڑا سا کم کریں، اور اچھے لوگوں کو جو ہے وہ تھوڑا سا آگے بڑھنے کا موقع دیں. اور مافیا کو تبھی ہٹا سکتے ہیں جب ان کی لالچ ختم ہوگی. لالچ ختم ہوگی کیسے؟ کہ ٹور ختم ہوں گے، باہر جانے کے کیمپس ختم ہوں گے، فیڈریشنز کے اوپر جو ہے وہ دباؤ ہوگا کہ جی کھلاڑی باہر نہیں جا رہے، تو وہ خود ہی کہیں گے یار اب اس میں تو بچا ہی کچھ نہیں ہے، نہ ٹور ہے نہ ٹی اے ڈی ہے، تو چھوڑو دفعہ کرو. تو یہ ان کی اسٹریٹجی تھی، جو میری نظر میں ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے سب کہیں غلط ہے، آپ کو حق ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلط ہے. اب آ جاتے ہیں اس پالیسی کے اوپر کہ یہ جو پالیسی کے اوپر ریویو کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائی، جس کے سربراہ ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ نے کل اناؤنس کیے، وفاقی سیکرٹری آئی پی سی ہیں محمد علی شہزادہ صاحب، ان کے ساتھ ایچ ای سی کو ڈالا، ان کے ساتھ ٹینس فیڈریشن کو ڈالا، کے پریزیڈنٹ کو ڈالا.
तो मुझे थोड़ी सी आदत हुई, अगर कमेटी बननी थी तो कोई मसला नहीं था, कमेटी बन सकती थी, डॉक्टर साहब का हक है, वो वजीर है। लेकिन HEC की कंट्रीब्यूशन कितनी है? मैं तो ये कहता हूँ बल्कि डॉक्टर साहब आपको, सेक्रेटरी साहब को, कि HEC, पाकिस्तान वापडा, पाकिस्तान आर्मी, या ये जो इदारे हैं जो ओलंपिक एसोसिएशन में भी बैठे हुए हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के हैं, ये खिलाड़ियों को हायर करते हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के फंड से, ये अपने इदारों के फंड से हायर करते हैं। इनका ओलंपिक में बैठने का तुक ही नहीं है कोई। पहले तो ये कोशिश करें कि इनको ओलंपिक से निकालें, क्योंकि ये पॉलिटिक्स में, ये इदारे भी, इनके खिलाड़ी भी, इनके ऑफिशियल्स भी पॉलिटिक्स में हैं। इनको वहाँ से निकालें, इनको कहें कि आप सरकारी मुलाजिम हैं, आप नहीं जा सकते पॉलिटिक्स इलेक्शन वाली में, ये प्लीज़ करें। और उसके बाद दूसरी बात, इसमें दूसरी, एक तो ये इदारे बाहर निकाले, HEC हो गया, वापडा हो गया, पाकिस्तान आर्मी हो गया, इनको कहे आपका काम है खिलाड़ी तैयार करना या खिलाना, ये ओलंपिक आपका काम नहीं है, ठीक हो गया। बाकी रहेगी फेडरेशंस। फेडरेशंस में अगर ये इन इदारों में से अगर कोई लोग फेडरेशंस में हैं तो उनको भी कहेंगे जी आप भी निकलें बाहर, आपका क्या काम है, आप तो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं। फेडरेशन चलाने दें प्रोफेशनल लोग को, वो लोग जो मार्केटिंग को समझते हैं, वो जो गेम को समझते हैं, वो आगे आएँ, वो खुद फंड जनरेट करें, गवर्नमेंट के ऊपर बोझ न बने। तब ये फेडरेशन की माली हालत बेहतर होगी, गवर्नमेंट के ऊपर बोझ भी कम होगा और अच्छे खिलाड़ी भी प्रोड्यूस होंगे। अच्छा, इसके बाद दूसरी चीज़ कि आपने डाल दी इस कमेटी में टेनिस फेडरेशन के सदस्य को। टेनिस पूरे पाकिस्तान में 800 से ज़्यादा खिलाड़ी नहीं खेलते डॉक्टर साहब, आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ। इसी तरह स्क्वाश में 400-500 भी नहीं खेलते। सो इन फेडरेशंस को कौमी पॉलिसीज बनाने के लिए आप लगा रहे हैं। तो मुझे पता नहीं क्यों मेरा दिल कह रहा है कि ये डॉक्टर साहब की तजवीज़ नहीं है, क्योंकि मैं डॉक्टर साहब को जितना मैंने 2-4 मुलाकातों में स्टडी किया है, मुझे लगता है कि ये जो है ना, ये सारा आइडिया ये डॉक्टर साहब का नहीं है, ये किसी और का है। लेकिन जिसका भी है उसको सोचना चाहिए कि अल्लाह के वास्ते और अल्लाह के बंदे, अगर तुम्हें स्पोर्ट्स का नहीं पता तो भाई किसी और डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र करवा लो। देखिए ना, एक सेक्रेटरी साहब आते हैं, उन्होंने सारी ज़िंदगी स्पोर्ट्स में कुछ नहीं किया, वो आके कहते हैं जी कि मैं तो अपनी मर्ज़ी से करूँगा। और फिर मैंने पिछले दिनों देखा, मुझे किसी से कुछ लेना देना नहीं है ना, मैं इससे पहले जो सेक्रेटरी साहब थे, अभी सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उन्होंने जितना काम किया और इसी अंदाज में जिसका डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा कर रही थी पहले, बड़े आराम से सुनती थी, बात सुनती थी, सोचती थी, समझती थी और फिर अपने तौर पर डिसीजन की, इस तरह वो कर रहे थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि खटमंडू में सैड गेम्स में हमारी परफॉर्मेंस, वो वहाँ पे रहे, डॉक्टर साहबा वहाँ पे रहीं और पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड के ऑफिशियल ने वहाँ बड़ी मेहनत की, बड़ा काम किया। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद पाकिस्तान के मेडल्स पोजीशन भी बेहतर हुई। अभी एक गंद हुआ है उसमें भी वो, लेकिन वो खिलाड़ियों के एंड पे है, वो फेडरेशन के एंड पे है, उसके ऊपर कल बात करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन जो बात कर रहा था मैं इसके ऊपर कि डॉक्टर साहब ने इसके ऊपर काम किया। सबक सेक्रेटरी साहब जो अभी सेक्रेटरी इत्तलात चले गए हैं, उन्होंने इसके ऊपर काम किया है। मौजूदा सेक्रेटरी साहब, सॉरी टू से, आप नाराज़ हों, खुश हों, मुझे उससे कोई परवाह नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए। आपको स्पोर्ट्स का नहीं पता, आप बराए मेहरबानी किसी और महकमे में जाएं। यहाँ पे थोड़ा सा जिसको स्पोर्ट्स से लगाव हो उसको आने दें। या फिर दूसरा फार्मूला ये होता है बड़ा अच्छा कि जो समझ रहा है, जो कर रहा है टाइम से, 2 साल से, 2.5 साल से मिनिस्टर, उसको करने दें। तो ये रिक्वेस्ट है। और बराए मेहरबानी ये जो पॉलिसी अभी जो 2005 में बनी थी, 15 साल से आज तक इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई, उसको आप खुद ही रिवाइज करने जा रहे हैं। कल को कोर्ट में खड़े होकर ओलंपिक एसोसिएशन या फेडरेशन ये कह देंगी कि जी ये तो अपनी पॉलिसी से खुद मुतमईन नहीं है, हमें कहते हैं हमें इम्प्लीमेंटेशन करवाएं, कैसे करवाएं? तो मतलब लॉजिकली कुछ अच्छी चीज़ नहीं है ये जो प्रेस रिलीज आई है। आई एम सॉरी डॉक्टर साहबा, आई एम सॉरी सेक्रेटरी साहब, आई एम सॉरी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के अफसरान, ये बिल्कुल सही नहीं है। ये आप अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारते हैं, बल्कि मौका देते हैं लोगों को कि वो आपके ऊपर तनकीद करें। अगर आप संजीदा हैं और आप चाहते हैं कि पॉलिसी में कोई थोड़ी बहुत चेंजिंग की जाए, तो बराए मेहरबानी पहले तो इसके मेंबरान बदलें।
پہلے تو سیکرٹری صاحب چلیں ٹھیک ہے جی، ان کو شوق ہے کمیٹی کا سربراہ بننے کا، پالیسی بنانے کا، کیونکہ وہ ڈی ایم جی ہیں تو ان کو وہ ذہین و فتین ہیں، ان کے دماغ میں ہر چیز ہے اور وہی سب کچھ کر سکتے ہیں، چلیں جی ان کو بنا دیں ہیڈ. لیکن پلیز مہربانی کریے، جس بندے نے یہ اسپورٹس پالیسی بنائی اور جو ابھی کبھی کبھی شرمندہ بھی ہوتے ہیں، نیت اس کی ٹھیک تھی، بدقسمتی یہ کہ لوگ اوپر جو آگے وہ ویسے نہیں رہے، وہ بدل گئے. اس بندے کا نام بریگیڈیئر عارف صدیقی، اس کو اس کا حصہ بنایا، اس کو بٹھا کے کہیں گے بزرگوں مہربانی یہ کرو کہ اے جڑی پالیسی ہے نا، جتنے سانوں پھسایا جے اتوں کڈن کا رستہ بھی تسی دسو، اس کو لیں. 4 فیڈریشنیں میں نے آپ کو کن کے بتائی ہیں جو پاکستان میں سپورٹ پہ کام کر رہی ہیں. بالکل ہاکی اینڈ فٹ بال، وہ ایک بال کے اندر کئی بال، یعنی کئی فیڈریشن کے اندر کئی گروپ کسی کام کے نہیں. ٹھیک ہے، باقی آپ کے پاس تھا کیا؟ ایتھلیٹکس ہے، سائیکلنگ ہے، آپ کے پاس والی بال ہے، کبڈی ہے، یا 5واں اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ اس کو کر لیں تائیکوانڈو، جو 5 فیڈریشنز کام کرتی ہیں اور پراپر کام کرتی ہیں، جن کی کبھی نیشنل مس نہیں ہوئی چیمپئن شپ. اور سائیکلنگ ان میں سب سے زیادہ آگے میں اس لیے کہوں گا کہ سائیکلنگ واحد فیڈریشن ہے پاکستان کی جو ہر سال اپنے خرچے پہ اپنے کھلاڑیوں کا ڈوپ ٹیسٹ کراتی ہے. آپ اس کا کریڈٹ اس کو دیں. اولمپک نہیں مانتی اس کو، اللہ بھلا کرے تھوڑا. یو سی آئی مانتی ہے اس کو، ایشین سائیکلنگ مانتی ہے اس کو، اس کے انٹرنیشنل ایونٹ میں لڑکے جاتے ہیں. یہ حق مارتے ہیں پاکستان کا، انہوں نے حق مارا کٹھمنڈو میں پاکستانی بچوں کا اور ان کو میڈل سے محروم رہے پاکستان کے ایتھلیٹکس سائیکلسٹ. کوئی بات نہیں، وہ اولمپک جانے، اس کا کام جانے. پاکستان سپورٹس بورڈ کو یہ جو کمیٹی بنائی ہے، اس کمیٹی میں ان کو رکھنا چاہیے. یہ 500 کھلاڑیوں والی فیڈریشن، 300 کھلاڑیوں والی فیڈریشن، 800 کھلاڑیوں والی جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ، اللہ کے لیے ڈاکٹر صاحبہ، اللہ کے لیے شہزادہ محمد علی شہزادہ صاحب، آپ کا نام بھی میرے کو استاد سے ملتا ہے، شہزادہ محمد علی صاحب ان کا نام تھا، آپ محمد علی شہزادہ صاحب ہیں. میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، میں وہ بہت عظیم آدمی تھے، اللہ تعالیٰ ان کو بڑی رحمت کرے. برائے مہربانی اس ملک کے سپورٹس پہ رحم کریں. اور یہ بڑے بڑے نام سلیم سیف اللہ اور یہ جناب فلاں صاحب ان کو چھوڑیں. نہ انہوں نے زندگی میں سپورٹس کھیلی ہے، یہ پیسے کے سر پہ ٹینس فیڈریشن میں آ گئے ہیں، آپ نے ان کو بٹھا کے سپورٹس پالیسی میں بٹھا دیا. کو رحم کریں اللہ کے نام پہ. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام میں اجازت دیجیے. کل بات ہوگی انشاءاللہ ایتھلیٹکس پہ اور پاکستانی ایتھلیٹس کے اوپر جن کا ڈوپ ٹیسٹ پازیٹیو آیا، اور بہت تلخ بات ہوگی، چاہے میرے دوست ناراض ہوں یا خوش ہوں. تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا اور کرونا کی صورتحال میں اللہ کے لیے اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے حکومت پاکستان نے جو ایس او پیز دی ہیں، جو آپ کا وزیر اعظم آپ کے سامنے رو رہا ہے کہ اللہ کے لیے یہ کام کرو یہ نہ کرو، اس کو سنیں. اپنے حال پہ رحم کریں، پاکستان کے حال پہ رحم کریں. تھینک یو ویری مچ.